मान गए बहुत बुरा मान गए बहुत बुरा मान गए। हक से जो पर्दा उठाया तो बुरा मान गए। हक से जो पर्दा उठाया तो बुरा मान गए। हक से जो पर्दा उठाया तो बुरा मान गए। हक से जो पर्दा उठाया तो बुरा मान गए। हुक्म मौला जो सुनाया तो बुरा मान गए। हुक्म मौला जो सुनाया तो बुरा मान गए। हक से जो पर्दा उठाया तो बुरा मान गए। हक से जो पर्दा उठाया तो बुरा मान गए। नासबियों में सहाबा पे तो हुश थे सारे। नासबियों में सहाबा पे तो हुश थे सारे। नासबियों में सहाबा पे तो हुश थे सारे। जश्न हैदर का मनाया तो बुरा मान गए। जश्न हैदर का मनाया तो बुरा मान गए। हक से जो पर्दा उठाया तो बुरा मान गए। हक से जो पर्दा उठाया तो बुरा मान गए। मुझसे वो कहने लगे बाद नबी कौन अफजल। मुझसे वो कहने लगे बाद नबी कौन अफजल। मुझसे वो कहने लगे बाद नबी कौन अफजल। मैंने ज़हरा का बताया तो बुरा मान गए। मैंने ज़हरा का बताया तो बुरा मान गए। हक से जो पर्दा उठाया तो बुरा मान गए। हक से जो पर्दा उठाया तो बुरा मान गए। बुत परस्तों की ये औलाद को देखो अब तक। बुत परस्तों की ये औलाद को देखो अब तक। बुत परस्तों की ये औलाद को देखो अब तक। अली काबे में जो आया तो बुरा मान गए। अली काबे में जो आया तो बुरा मान गए। हक से जो पर्दा उठाया तो बुरा मान गए। हक से जो पर्दा उठाया तो बुरा मान गए। सरवरे दीनो हदीजा का वो एक अक़द अजीम। सरवरे दीनो हदीजा का वो एक अक़द अजीम। सरवरे दीनो हदीजा का वो एक अक़द अजीम। अबू तालिब ने पढ़ाया तो बुरा मान गए। अबू तालिब ने पढ़ाया तो बुरा मान गए। हक से जो पर्दा उठाया तो बुरा मान गए। हक से जो पर्दा उठाया तो बुरा मान गए। जब सुना उनका ये हलवा है पसंदीदा बहुत। जब सुना उनका ये हलवा है पसंदीदा बहुत। जब सुना उनका ये हलवा है पसंदीदा बहुत। हमने कुंडों पे बुलाया तो बुरा मान गए। हमने कुंडों पे बुलाया तो बुरा मान गए। हक से जो पर्दा उठाया तो बुरा मान गए। हक से जो पर्दा उठाया तो बुरा मान गए। जो अली का ना हो वो बाप का कब होता है। जो अली का ना हो वो बाप का कब होता है। जो अली का ना हो वो बाप का कब होता है। मैंने शजरा जो थमाया तो बुरा मान गए। मैंने शजरा जो थमाया तो बुरा मान गए। हक से जो पर्दा उठाया तो बुरा मान गए। हक से जो पर्दा उठाया तो बुरा मान गए।
کون ہے قاتل عمار محمد اویس؟ کون ہے قاتل عمار محمد اویس؟ کون ہے قاتل عمار محمد اویس؟ میں نے جب نام بتایا تو برا مان گئے، میں نے جب نام بتایا تو برا مان گئے، حق سے جو پردہ اٹھایا تو برا مان گئے، حق سے جو پردہ اٹھایا تو برا مان گئے، اس پہ نہ غازی لکھا تھا نہ ہی کالا رنگ تھا، اس پہ نہ غازی لکھا تھا نہ ہی کالا رنگ تھا، اس پہ نہ غازی لکھا تھا نہ ہی کالا رنگ تھا، پھر بھی جھنڈا جو لگایا تو برا مان گئے، پھر بھی جھنڈا جو لگایا تو برا مان گئے، حق سے جو پردہ ہٹایا تو برا مان گئے، حق سے جو پردہ اٹھایا تو برا مان گئے، بدھ کے دن کس نے پڑھائی تھی وہ جمعے کی نماز؟ بدھ کے دن کس نے پڑھائی تھی وہ جمعے کی نماز؟ بدھ کے دن کس نے پڑھائی تھی وہ جمعے کی نماز؟ ایک سوال ہم نے اٹھایا تو برا مان گئے، ایک سوال ہم نے اٹھایا تو برا مان گئے، حق سے جو پردہ اٹھایا تو برا مان گئے، حق سے جو پردہ اٹھایا تو برا مان گئے، حق سے جو پردہ اٹھایا تو برا مان گئے، ان کا مولا جو سنایا تو برا مان گئے، ان کا مولا جو سنایا تو برا مان گئے۔